नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। आज मैं लाला मूसा की सरजमीन पर अभी अभी हाजिर हुआ हूँ और मैंने यहाँ आशिकाने मुस्तफ़ा का जो जमे गफ़ीर देखा है, इस पर मैं आप सब हजरात का दिल की अथा गहराइयों से शुक्रिया भी अदा करता हूँ और खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। हमारे ज़िला गुजरात में 2 शहर ऐसे हैं जो मजहबी इमेज के एतबार से अपना मोराल सबसे बुलंद रखते हैं, और वो लाला मूसा और दीनगाह ये दोनों शहर हैं। खारिया में हम सुबह से वहाँ पे रोड ब्लॉक करके तो अपनी आका की बारगाह में हाजिरी पेश कर रहे थे कि मैं एक नजरिए के तहत फिर वहाँ से इजाज़त लेकर यहाँ लाला मूसा में हाजिर हुआ हूँ। वो बयान करना चाहता हूँ कि मैं खारिया को थोड़ी देर के लिए सिर्फ छोड़कर यहाँ पर क्यों आया। मैंने कुछ अरसा महकमा पुलिस में भी गुजारा हुआ है। उस हवाले से मैं उस महकमा की भी सोच और उसकी फिक्र को जानता हूँ। खारिया में मेरा एक कोलीग मुझे मिला, साबिका कोलीग, और वो मुझे कहने लगा कि ये खारिया में आपकी जमात यहाँ धरना दे के बैठी हुई है, या बाबा जी खादिम साहब की, या बाबा अशरफ आसिफ की। मैंने उसे जवाब दिया कि ये रसूलुल्लाह की जमात बैठी हुई है। मुझे कहने लगा नहीं, सारे रसूलुल्लाह वाले आए हैं, जो रसूलुल्लाह के साथ ताल्लुक नहीं रखता वो तो आता ही नहीं। मैंने कहा नहीं, ऐसा भी नहीं है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक ना रखे वो आता ही नहीं, ऐसा नहीं। हम रास्ते में आ रहे थे तो एक बूढ़ी खातून अपनी बकरियों को, आज का दिन है, आज की बात कर रहा हूँ, वो हाँक के तो घर लेकर जा रही थी। साथ हमारे जवान थे तो इन्होंने नारा लगाया, आका तेरी शान की खातिर। अब माई को नहीं पता कि आगे कहना है, दिल भी हाजिर जान भी हाजिर। कसम अल्लाह ताला की, उस माई ने अपना दायां हाथ खड़ा करके तो इजहार यकजहती कर ही दिया। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक सुनिए, तवज्जो फरमाए। मैं आपके जज्बे को मजीद यहाँ पे आपका इम्तिहान नहीं लेना चाहता, कुछ हकायक आज आपके सामने रखना चाहता हूँ, लिहाजा मेरी गुफ्तगू को थोड़ा सा तवज्जो से सुना जाए। मैं जब खारिया से यहाँ के लिए रवाना हुआ तो मैंने ये नहीं सोचा कि यहाँ स्टेज किसका होगा, जमात कौन सी होगी, बल्कि आज एजेंसी वाले लोगों को मैं एक अमली पैगाम देने के लिए निकला हूं जो हमारे अकाबरीन की सोच है। और वो ये, कोई डायरी लिखने वाला, 23,000 की औकात रखने वाला कहीं ये ना लिख के ले जाए सिर्फ अब्दुल वाहिद सयालवी बैठा था तो उसकी पार्टी होगी, या साथ में अल्लामा नूर दानिश साहब बैठे होंगे तो उनकी जमात होगी, यहाँ साथ में कारी अब्दुल अजीज साहब होंगे तो उनकी जमात होगी। ऐसा नहीं, अमली तौर पर कदम मैंने बढ़ाया और लाला मूसा आया।
اس لیے آیا ہوں کہ ڈائری لکھنے والا یہ لکھ کر جائے، اپنے افسرانے والا کو یہ کہے کہ سارے رسول اللہ والے تھے، اور ان سب کا عقیدہ آج یہ تھا۔ ہزار نہیں کروڑ اختلافات تو ہوں گے، تجھے کیا؟ ہمارے اختلافات جسٹ اتنے ہیں جتنے سگی ماں کے بطن سے نکلنے والے دو وفادار بھائیوں کے ہوتے ہیں، بس۔ ہم سب رضوی ہیں، ہم سب سنی ہیں، ہم سب نبی کے نام پر عقیدہ وہی رکھتے ہیں جو صحابہ سے لے کر آج آخری سنی تک ہے۔ مت سوچنا یہ کسی ایک کا سٹیج ہے، دیکھ میں اس لیے آیا ہوں، ہمارا سٹیج ہے یہ۔ آج یہ تیرا میرا نہیں، نبی کی ناموس کا معاملہ آ جائے، ہمارے گھریلو اختلافات پس پشت، ہمارا عقیدہ ہماری سوچ آگے آ جاتی ہے۔ اس لیے یہ نہ سوچنا کہ کسی ایک جڑے کا یہ یہاں پہ درنا ہے، نا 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 نا، ہر عاشق رسول آج یہاں پہ موجود ہے۔ جو گھر میں کسی مجبوری کی وجہ سے ہیں، ان کے دل بھی ہمارے ساتھ دھڑک رہے ہیں۔ ایک ریزرو پولیس کی گاڑی آئی، پوری کی پوری پولیس آئی، تقریباً اس میں 50-60 افراد باوردی کھاریاں پہنچے۔ میرے چونکہ سابقہ جاننے والے تھے کہ ہم نے اکٹھے کھایا پیا تھا، میں نے اس سے پوچھا یہ بتا تیری آنے کی نیت کیا ہے؟ علامہ غازی مسعود صاحب بھی، مفتی مسعود احمد غازی صاحب بھی میرے ساتھ تشریف فرما تھے کھاریاں میں، انہوں نے بھی اس بات کو سنا، اور 2 عالم دین ساتھ اور بھی تھے۔ اب اس پولیس والا جو ریزرو انچارج تھا کہنے لگا قسم اللہ کی نیت یہی کر کے آیا ہوں، سنیوں سے میں، علماء سے میں زیادہ احتجاج کرنے جا رہا ہوں۔ سنیں، پھر میں کیسے کہوں کہ کوئی دکاندار شامل نہیں، پھر میں کیسے کہوں کہ کوئی رکشے والا ہمارے ساتھ شامل نہیں، پھر میں کیسے کہوں کہ صرف چند لوگوں کے دل دکھ رہے ہیں، کیسے کہوں کہ میں ٹیچرز یونین شامل نہیں۔ ابھی یہاں میں اس ہیڈ ماسٹر کا صرف نام اور اس اسکول کا نام مینشن نہیں کرنا چاہتا، باوضو ہوں بات سچی کروں گا۔ یہاں ملا، میں نے اسے سینے سے لگا کے تھوڑا سا دبایا، اس لیے میں نے کہا آج آپ کی عظمت اور بڑھ گئی۔ کہتے ہیں کیوں؟ میں نے کہا پہلے ہی آپ کا احترام کرتا ہوں کہ آپ سرکار پر درود و سلام پڑھ کے اپنی اسمبلی کا آغاز کرتے ہیں۔ آج وہ لطف آیا، اگر کوئی آپ کو یہاں دیکھ لے، کہتا ہے کوئی دیکھتا ہے تو دیکھ لے، دکھانے ہی تو آیا ہوں کہ ماں نے سبق کیا دیا ہے۔ لہٰذا میں نہیں کہنا چاہتا کہ آج ہمارے ساتھ شامل چند ہوئے، ایسے نہیں، آج عمل کا رد عمل ہو رہا ہے۔ سنی جب بھی خاموش ہونے لگتا ہے، اسے کسی نہ کسی سیٹ سے کوئی ایک نکمہ اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے اور پھر ہمیں ابھار دیتا ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ ملک میں ہم کوئی تحریک چلائیں کہ نظام مصطفیٰ آئے، یہ یہی چاہتے ہیں۔ یہ ہمارے جو چھوٹے چھوٹے اہل سنت کے اختلافات تھے نا، یہ چاہتے ہیں کہ وہ ختم کر کے ہم اسی طرح ایک پلیٹ فارم پر آ کر ملک کی اسی طرح بھاگ دوڑ سنبھالیں جس طرح ہم نے 1947 کے وقت سنبھال رکھی تھی۔ ہم ان کا یہ خواب ضرور پورا کریں گے، وہ ہماری منزل ہے لوگوں۔ ہمیں ایک سورج وہ دیکھ کر مرنا چاہتے ہیں جو سورج بھی مسکرا کے اپنی کرنیں بکھیرے اور کہے واہ واہ، یہ ملک جس نام پر حاصل ہوا، جس نام کا نظام بھی چل رہا ہے۔ کریں گے، ضرور کریں گے، لیکن اے دہریے لوگوں سے جلدی نہ کرو۔ ہم چاہتے ہیں کہ جتنے گندے انڈے ہیں انہیں باہر نہ بھیجا جائے، انہیں دین کی دعوت دی جائے۔
अभी जो करंट सूरत हाल है, जो बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है, वो ये है एक बेस पर जहाज आ चुका है और मलूना को बाहर बेचने की कोशिशें हो रही हैं, बल्कि शायद कि वो भी रवाना भी हो चुकी हो। अब मैं थोड़ा सा आपको इसका बताना चाहता हूं कि ये फैसला सिर्फ उलमा का दिल दुखाने के लिए नहीं हुआ। मैं थोड़ा सा कानूनी नुक्ते निगाह से और बहैसियत पाकिस्तानी और बहैसियत मुसलमान आपके सामने कुछ चीजें रखना चाहता हूं, जरा तवज्जो से समाअत कर लेना, ताकि आपको पता चले कि ये लोग अगर सब कुछ छोड़ छाड़ के यहां बैठे हैं, उसका सिर्फ एक मकसद नहीं है। सबसे पहले सुनिए, मुल्क पाकिस्तान ने अपना इमेज दोबारा से डेवलप कर लिया कि हमने इक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में शाह महमूद कुरैशी, उसके जरिए अल्लामा नूरुल हक कादरी साहब ज़ीदा मजलूहू, उनकी दी हुई पॉलिसी पर शाह महमूद कुरैशी के जरिए हमने पूरी दुनिया पर यह दोबारा से वाजे कर लिया। खोया हुआ हम जो नून लीग ने जो हमारा मोराल खोया था, उस नापाक लीग के बाद अब हमने, चूंकि उनके दौर में सरदार यूसुफ था जो नियत के बगैर ही सारे काम करने वाला था, उस पार्टी से था, वो मजहबी अमूर का वजीर था, उसे पता ही नहीं था मजहब क्या होता है, वरना वो सरकार के बारे में अपना अकीदा ही ठीक रख सकता। अब जब से ये अच्छा वैसे मजहबी अमूर का वजीर आया है ना, हमारी मजहबी पॉलिसी भी अच्छी हो गई। वरना इमरान खान की इतनी सोच कहां, किसी यहूदन से शादी ना करता, संगत अच्छी मिली ना, अल्लामा नूरुल हक कादरी साहब, डॉक्टर नूरुल हक कादरी साहब मजहबी अमूर के वजीर बने, तो उन्होंने कहा कि खान साहब एक पठान अहमद रजा भी हो गुजरा है, आज भी हर कौम वाला उसका नाम लेता है और अपनी रूह को तरोताजा करता है। इसने कहा फिर बताइए, तो आपने पॉलिसी दी कि बाहर जाकर ये करना होगा। हमने जनरल असेंबली में जाकर पाकिस्तान का खोया हुआ वकार दोबारा से हमने हासिल कर लिया। पूरी दुनिया पर यह वाज़ेह हुआ कि मुल्क पाकिस्तान नमूस रिसालत पर कंप्रोमाइज नहीं करता। सारे मान गए, हालैंड भी मान गया, गैरेट वेल्डर भी मान गया, और उसने भी कहा कि पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है ये मुझे इनफरादी तौर पर नहीं रोकेगी। ठीक है, वो आपस में वो अपना बयान दे सकता है। इसी इमेज की वजह से आलमी अदालत ने चंद दिन पहले एक तारीख साज फैसला किया है और उन्होंने ये कहा है कि मुसलमानों के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी इंसानियत के लिए रहमत बनकर आए हुए, लिहाजा उनके खिलाफ किसी किस्म की गुस्ताखाना कोई कोटिशन, उनके खिलाफ किसी किस्म का कोई गुस्ताखाना बयान, हर तरह से इजहारे आजादी राय करार नहीं दिया जाएगा, बल्कि वो जुर्म होगा। इस जो आज जो फैसला हुआ, इस वक्त लाहौर में पिछले साल 31 अक्टूबर को गाजी इल्मुद्दीन का उर्स हो रहा था। आज का दिन किसी खास सोच के तहत ये रखा गया कि 31 अक्टूबर को क्यों ये फैसला दिया गया। सुनो, इसकी तफसील बाद में करते, पहले ये जो बात छिड़ी है वो बता दो। आज के फैसले से एक नुकसान ये हुआ, अब हम आलमी दुनिया के सामने इस फैसले के बाद अब हमारी जुबान बंद कर दी गई है। जब गोरे ये कहना शुरू हो गए कि पाकिस्तान ने मईशत के साथ साथ नामूस रिसालत को भी मुल्क में लागू कर लिया हुआ है, अब पूरी दुनिया की नुमाइंदगी नामूस रिसालत के मरहले पर, इस मामले पर पाकिस्तान करने लगा, उन्हें यह तकलीफ होने लगी। आज ये जो फैसला करवाया गया, उसका पहला नुकसान यह हुआ, आइंदा पाकिस्तान की बात में वजन खत्म हो जाएगा। इंटरनेशनल लेवल पर जब ये कहेंगे कि गोरे लोग, अंग्रेज लोग, यहूदी लोग गुस्ताखी ना करें, वो कहेंगे अपने मुल्क में करवाते हो, रिहाई देते हो, जहाजों पे बिठा के बाहर भेजते हो, हमें रोकते हो, इनकी बोलती बंद हो जाएगी। आज ये कोई छोटा कदम नहीं उठाया गया। दूसरे नंबर पर मजहबी सोच का एक नुकसान हो गया। दूसरे नंबर पर
बहैसियत पाकिस्तानी थोड़ा सोच कर लेकर आए। जब हमारी फॉरेन जो पॉलिसी मेकर है, अब जब ये बाहर जाकर बात करेंगे, दुनियादार तो वैसे ईगोइस्ट होता है, हर बात पर अपनी अना को सोचता है। अब जब इन्हें हम मजबूर करेंगे कि फलां मुल्क गुस्ताखी करने लगा, फलां हक इशारा करने लगा, बात करो, ये खुद सोचेंगे कैसे बात करें। हमारा तो चीफ जस्टिस ही ऐसा है, कैसे बात करें। सबसे बड़ी अदालत ने तो मुल्क पाकिस्तान के लिए फैसला कर दिया कि जो उसने गुस्ताखियां की, जो सैयद अमीर बुखारी SSP इन्वेस्टिगेशन शेखुपुरा ने भी सफाई मिसल पर लिखा कि वो अब भी एडमिट करती है आसिया मलूना के उसने गुस्ताखी की, तो हम कैसे ये कहें लोगों को, हम खुद तो गुस्ताख को बैरून मुल्क भेज रहे हैं, उन्हें कैसे कहें। पाकिस्तान का भी मोराल थोड़ा सा नीचे हो गया। दो नुकसानात। तीसरा नुकसान सुनिए, मुल्क पाकिस्तान में दो किरदार थे जो मुल्क पाकिस्तान की जड़ में शामिल हुए। एक था राजपाल बातिल कुव्वत की तरफ से, दूसरे थे गाजी इल्मुद्दीन शहीद हक की तरफ से। पाकिस्तान अब पैदा होने के करीब था, इसको कुछ तवानाई की जरूरत थी। इस पौधे को लगाने के लिए पहले जब गड़ा खोदा गया, उसमें ये प्लांट रखा गया, ये पौधा रखा गया मदीना से मंगवा के। जब उसमें रख के मट्टी डाल के जब ऊपर उसके पानी देने की बारी आई, गाजी इल्मुद्दीन ने अपना खून पेश कर दिया था। दो नजरिए हो गए, उस खून को समेटने वाला राजपाल था, सींचने वाला, खींचने वाला, कि ये तो पहले ही नबी के नाम पर मर मिटने वाले हैं। अब जब पाकिस्तान की जड़ में एक गाजी और एक शहीद का खून शामिल हो गया, अब तो पैदा होने वाला हर बच्चा ही गाजी इल्मुद्दीन जैसा पैदा होगा। एक नजरिया बना, वही चलता आया, साथ राजपाल वाला भी आया। तारीख पाकिस्तान के 71 साल गवाह है, चेक कर लीजिए। आशिकाने मुस्तफा गाजी इल्मुद्दीन को तरवीज देते रहे। हमारी सीटों पर बैठने वाले गुजरावाला से भी 1992-93 में इसी तरह कैसर मसीह और सितारा मसीह गुस्ताखान रसूल को इतवार वाले दिन, छुट्टी वाले दिन अदालत का दरवाजा खोल के उन्हें हमने बैरून मुल्क भेजा, तो ये राजपाल की सोच को प्रवेश पाने लगे। सीटों वाले राजपाल के साथ हो गए, हम जुगनू वाले सरकार के साथ हो गए। अब देखना अब क्या हुआ। चौथा नुकसान सुन लीजिए, इस फैसले की वजह से किसको तरवीज मिली, किसको शय मिली, रोना किस किस बात का है। लिखो ना एजेंसी वाले मेरी गुफ्तगू को, लिखो ना वर्दी वाले अपने दिल पे मेरी इस बातों को लिखो। गाजी मुमताज शहीद हो गया तो क्या हुआ, मैं कह रहा हूं, जिसके सुन्नी होने पर कोई बंदा शक नहीं कर सकता। मैं कह रहा हूं गाजी मुमताज शहीद हुआ तो क्या हुआ, फलाह पा गया, कामयाब हो गया। हम सब भी तो नबी के नाम पर मरने ही आए हुए हैं ना। लेकिन नुकसान क्या हुआ आज के दिन की वजह से, गाजी मुमताज के शहीद होने की वजह से नुकसान हुआ। और वो क्या, आज तक हमारी इस सरजमीन पर आशिक मुस्तफा को फांसी नहीं दी थी, इन्होंने दी। इन्होंने नई रस्म डाली, यूरोप को खुश किया, मगरबी आकाओं को खुश किया। लेकिन आज का जो फैसला है, इसने कैसर मसीह और सितारा मसीह की तमाम तर सोच को और परवान दे दी। जैसे हमारे मुल्क में कोई भी कादियानी इस्लाम के खिलाफ कोई जसारत कर लेता है, उसके खिलाफ जब FIR हो जाती है, वो अपनी FIR को कनाडा में भेज देता है। कनाडा से उसके लिए साइलम लगाया आ जाता है, सियासी पनाह उसे वहां पे मिल जाती है, वीजा आ जाता है, वो यहां से आसानी से बाहर चला जाता है। इसी तरह आज ईसाई कम्युनिटी में ये बीज दोबारा से बोझ दिया गया है कि अगर तुम बाहर जाना चाहते हो
मुसलमानों के मुल्क पाकिस्तान में इनके नबी के बारे में कोई हल्का जुमला बोलो, तुझे खुद चीफ जस्टिस और तुझे खुद इस पाकिस्तान की जो एलीट क्लास है, यही तुझे अपनी सरकारी खर्चे पर बाहर ले आएंगे। मुझे बताओ एजेंसी वालों, तुम शिमर के साथ हो कि हुर के साथ हो? आज भी हम इस सारे सूरत हाल से जो गुजर रहे हैं, इसमें इमेज पाकिस्तान का खराब हो रहा है, इसमें इमेज इस्लाम का खराब हो रहा है। ये एक से मौलवी की बात नहीं, जिसका बाप एक और माने को बात सबकी है। जरा मेरे जज्बात को देखें, मैं वो हूं, आपने अभी तक किसी गुस्ताख को मारा नहीं, मारने की सोचते हैं, मैं मार के खड़ा आया हुआ हूं। और मेरा बयान पढ़ो जाके, वहां जज के सामने बगैर सोचे जो मेरा बयान निकला था वो ये था, जज साहब, पुलिस वाले भी सुन लो मेरा बयान क्या था। जज साहब उसने कहा किसके कहने पर किया? शफकात जज था, उसके सामने मैंने ये बयान दिया था, जज साहब मेरी ट्रेनिंग में ये शामिल है, जब किसी जूनियर के आर्डर के ऊपर किसी सीनियर का आर्डर आ जाए, जैसे मुंशी कहे कि तूने ये इन्हें बाजार में दाखिल नहीं होने देना, राइफल ले जाओ वहां खड़े हो जाओ, ऊपर से एसपी आ जाए और वह कहे यहां से छोड़, तू फलां जगह पे चला जा। अब कांस्टेबल यहां से मुंशी की बात नहीं देखेगा, वो एसपी की बात को नोट करके चला जाएगा। मैंने कहा जनाब जैसा मेरी ट्रेनिंग हो चुकी है, जूनियर के आर्डर पर जब सीनियर का आ जाए तो जूनियर के आर्डर को रिजेक्ट किया जाता है। कहता है इसका मामला क्या हुआ? मैंने कहा मुंशी ने तो कहा था ईदगाह जाके जुमा पढ़ा, मेरे नबी के इश्क ने कहा था गुस्ताख तो मार जा। सुनो, और मैंने वहां पे ये बयान दिया था, जय साहब जिंदगी में अल्लाह ने जितने सांस दिए, आखिरी सांस तक जब भी कोई गुस्ताख रसूल मिला उसे वासिले जहन्नम करता रहूंगा। ये बयान था मेरा। अल्लाह आपके जज्बों को भी सलामत रखे। लेकिन जरा तवज्जो से सुने, मेरे जज्बात किसी जगह पर पहुंच चुके हैं और मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। आज वर्दी वालों को भी, सिविलियंस को भी, ताजर्स को भी, रक्षा बान को भी, रेडी बान को भी और तमाम सरकार के चाहने वाले लोगों तक ये पैगाम देना चाहता हूं, लोगों ये सिर्फ उलमा का काम नहीं, आज पाकिस्तान के दो कौमी नजरिए को डुबोया जा रहा है। हमें इस्लाम ने ये पाकिस्तान दिया और ये पाकिस्तान का हक बनता है इस्लाम की तरवीज व इशाअत में अपना मरकजी किरदार अदा करे। दो कौमी नजरिया आज डैमेज हो चुका है। देखें, रेमंड डेविस पाकिस्तान में आया, पाकिस्तान की इतनी वैल्यू न थी कि एक कातिल को यहां सजा दे देता, लेकिन हमारे अमर चीमा ने वहां पे जब एक आम से सहाफी जो कुत्ते से भी बदतर था उस पर हमला किया तो इन्होंने उसकी डेड बॉडी भी जिस तरह डैमेज करके वापस भेजी, वो कोई आपसे छुपी ढकी बात नहीं। आज तक हमारी आसमा बाहर है, वापस नहीं आ सकी। आफिया अभी तक बाहर है, वापस नहीं आ सकी। आज तक हमारे आशिकान रसूल की लाशें आई है। अगर यहां से गुस्ताख चला गया, बताओ किस मुल्क के सामने, किस पढ़े लिखे बंदे के सामने कोई बंदा ये अपनी जबान और सर ऊपर करके कह सकेगा कि ये मुल्क दो कौमी नजरिए के नाम पर था? अरे नहीं, आज मुल्क पाकिस्तान की जड़ों का खिलाया जा रहा है। लेकिन हम भी चूड़ियां नहीं पहने हुए, हम भी उस वक्त का इंतजार कर रहे हैं। आज इमरान खान ने बयान दिया है कि उसकी गवर्नमेंट रिव्यू में जाएगी, निगरानी में जाएगी। अरे हम ऐसी निगरानी पर लानत भेजते हैं। अपनी मां को रोक, वो बाहर तेरी उस जमाइमा के पास जा रही है, उसे वापस बुला, यहां किसी भी सेल में रख। हम उसे उस वक्त तक नहीं मारेंगे जब तक हम अपने कानून का एंड ना देख लें। लेकिन अगर कानून का एंड देख लिया, फिर याद रखना, अगर इमरान खान तू इस मुल्क को उठाने के लिए
تیل کو بڑھا رہا ہے، تو اس ملک کو اٹھانے کے لیے یہاں سونے کی قیمت کو بڑھا رہا ہے، تو اس ملک کو اٹھانے کے لیے ڈالر کی قیمت کو بڑھا رہا ہے، پھر میں بھی اس ملک میں جذبہ عشق رسول کو اٹھانے کے لیے ان میں عشق مصطفیٰ کو بڑھانا شروع کر دوں گا۔ تیری شان کی حاضر دل بھی حاضر جان بھی حاضر، تیری شان کی حاضر دل بھی حاضر جان بھی حاضر، تیری شان کی حاضر دل بھی حاضر جان بھی حاضر، تیری شان کی حاضر دل بھی حاضر جان بھی حاضر۔ ارے دیکھیں ابھی سن لیں، آپ کو فیصلے کا علم نہیں کہ فیصلہ کس بیس پر ہوا، میرے پاس سارا کا سارا فیصلہ ابھی موجود ہے، اس وقت میرے پاس موجود ہے۔ ہم دلمیال کا کیس لڑ رہے ہیں، ہمارے پاس پورے پاکستان میں فری وکلاء کا پینل موجود ہے، وہی ہمارا پینل دلمیال میں جو 12 ربیع الاول شریف 2016 کے 12 دسمبر کو جو قادیانی نے حملہ کر کے نعیم شفیق شہید کو شہید کیا تھا، اس کا کیس ہم لڑ رہے ہیں۔ اس حوالے سے ہمارا وکلاء کا نیٹ ورک الحمدللہ اچھا خاصا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، یقین کیجئے اگر یہاں پہ کوئی قانون کا ادنا سے ادنا بھی طالب علم موجود ہے تو میں آپ کو سناتا ہوں کہ کس بیس پر یہ رہائی ہوئی، آپ بھی سوچیں گے تاریخ کا سب سے مضحکہ خیز فیصلہ ہو چکا ہے۔ علماء اہل سنت کو دل کیا تھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ قائم و دائم فرمائے۔ یادگار اسلاف تشریف لائی ہیں تو میں انتہائی ادب سے انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اللہ وحدہ لا شریک ان کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم فرمائے۔ یادگار اسلاف حضرت علامہ مولانا غلام ربانی صاحب شرف الروح آپ تشریف لائے ہیں، دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو ویلکم کہتا ہوں۔ اب سنیں، گفتگو کو میں ختم کرنے لگا ہوں، ابھی تک آپ کو علم نہیں ہوگا کہ فیصلہ کن پوائنٹس پر ہوا، وہ پوائنٹس آپ کو میں سناتا ہوں۔ عام سے عام بندہ بھی کہے گا کہ یہ چیف جسٹس ہے، تو خود سوچیں جب یہ انڈیا دیکھے گا، جب یہ اسرائیل دیکھے گا اس فیصلے کو کہ پاکستان کا چیف جسٹس 3 ٹاپ آف دا لسٹ جو ہمارے جج ہیں وہ یہ فیصلہ کر رہے ہیں، تو باقی عدلیہ کا حال کیا ہوگا؟ بتائیں، ہمارے ملک کی عدلیہ کو اس نے ڈیمیج کیا یا ہم کر رہے ہیں؟ بولو نا۔ اب دیکھنا فیصلہ کن پوائنٹس پر ہوا، ٹیلی کرواؤں گا آپ سے، لاکھ ادنا سے طالب علم ہو، سننا۔ ڈسکس نہیں ہوا کہ آسیہ ملونہ نے گستاخی کی کہ نہیں کی، اس لیے کہ اس میں دو رائے ہے ہی نہیں، وہ خود اعتراف کرتی ہے کہ میں نے کہا ہے، اور تیری جرت کے بھی صدقے جاؤں، اور ان سیٹوں والوں کی بے غیرتی اور بدضمیری پہ بھی میں کہتا ہوں کہ لعنت بھیجوں۔ دیکھیں وہ عورت ہو کے ان مردوں کو للکار رہی ہے کہ میں نے تیرے نبی کے خلاف بولتا، اور یہ بے غیرت، آگے سے ان کی کوئی شرم ہوتی تو آتی نا۔ پوائنٹ سننا، اس نے ایڈمٹ کیا ہوا ہے، میں نے جو سید امین بخاری کا نام لیا ہے نا ایس ایس پی انویسٹیگیشن، اس نے بھی لکھا ہوا ہے کہ گواہ کی ضرورت نہیں پڑی، ملزم اپنے جرم کا خود اعتراف کرتی ہے۔ سیشن نے بھی یہی کہا، ہائی کورٹ نے بھی یہی کہا، سپریم کورٹ تک جب بات آئی، اور یہ مقبول جان نے بھی آج یہی لکھا، مغربی آقاؤں کو تو ہوش کر لیا، اب دیوانوں کو جوش کون روکے گا۔ یہ اور یہ مقبول جان نے لکھا، اس نے کہا مغربی آقاؤں کو تو ہوش کر لیا، اب ان دیوانوں کا سمندر کون روکے گا۔ اب ایسا تو ہوگا، ایسے ایسے کاموں میں کہنا پڑے گا مجھے، کیوں اداس بیٹھے ہو ثاقب، جسٹس ثاقب سردیوں کی ان ہلکی ہلکی شاموں میں اب نکلنا باہر کرنا تو رہے، ایسا تو ہوگا پھر ایسے ایسے کاموں میں آنا۔ اب بھی اپنی گاڑی روک، اس میں کسی غریب کی ماں کو بٹھا، اللہ پاک کی قسم جو بکریاں لے کے جاتی ہوئی ہاتھ کھڑا کر کے اظہار کرتی ہے کہ زندگی آقا کے لیے، بکریاں تو بس ویسے ہی ہیں، اس عورت سے بھی بچنا، وہی غازی ممتاز نہ نکل آئے۔ دیکھنا، اب ٹیلی کر لیں، وہاں پہ گستاخی ڈسکس نہیں ہوئی، میرے پاس سارا فیصلہ موجود ہے۔ وہاں پہ کیا ہوا، صفحہ نمبر 19 سے لے کر جو فیصلے کی ججمنٹ ہے وہ ساری پڑھنا، اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ایک عورت نے
اب یہ ان کی ججمنٹ ہے, ذرا سننا. وہ کہتا ہے کہ ایک عورت نے جو بیان دیا ہے, جو گواہ ہے مسلمان عورت, اس ایک عورت نے بیان یہ دیا کہ پہلے میں نے مدعی کو بتایا کہ اس عورت نے آسیہ نے گستاخی کی. اب یہ وہ ویک پوائنٹ لکھ رہا ہے خود جج, لیکن میں آپ کو سمجھاتا ہوں. کہتا ہے دوسری عورت کا بیان یہ ہے کہ نہیں, پہلے میں نے اس مدعی کو مولوی صاحب کو بتایا ہے جو صدیق اکبر مسجد کا امام تھا. کہتے ہیں اب جج نے دونوں کو ٹیلی کیا, چیف جسٹس آف پاکستان نے. یار انڈیا والے کیا سوچیں گے, ان کے جج اس طرح کے ہوتے ہیں. اسرائیل والا کہا اچھا اچھا جی جج نے تو پھر تو خیر ہے, ہوگا نا. اب ہوتا کیا ہے, اگر وہ ایمانداری سے ٹیلی کرتا, ہر بندہ یہی نہیں کہتا کہ پہلا میں کیتا کام. اب دونوں کو ٹیلی کر کے وہ خود سمجھ جاتا, وہ عورت الگ وہ عالم دین کو ملی, یہ عورت الگ عالم دین کو ملی. اگر دونوں اکٹھے ملتی تو دونوں کہتی نہیں پہلے میں دسیا ہے, نہیں پہلے میں دسیا ہے, پھر تو ہم مان جاتے. اب اس پہلی عورت کو نہیں پتا تھا کہ وہ پہلی ہے کہ دوسری عورت بعد میں ملی. اس نے بھی قاری صاحب سے کہا, قاری صاحب میں بھی دسنی ہوں, میرے تو پہلے اور بندہ نہیں آیا ہونا. ارے چول پہلے اس مولوی سے تو پوچھ کے پہلی کون تھی. اتنی سی بات ہے, صرف اتنی سی بات پر اس نے کہا کہ آسیہ بے قصور, کہ وہ بھی کہتی ہے پہلے میں آئی, یہ بھی کہتی ہے پہلے میں خبر دینے آئی. ارے اس کو بھی کوئی نہیں پتا عورت کو کہ مجھ سے پہلے کوئی خبر دے کے گیا کہ نہیں. اس عورت کو بھی کوئی نہیں پتا کہ پہلے خبر دے کے گیا کہ نہیں. جیسے میں یہاں پہ آیا اور میں کہوں آج اس سارے مجمع کا مہمان صرف میں ہوں, تو اگر یہاں سے کوئی بولے گا وہ کہے گا نہیں یہاں سے گجرات سے بھی کوئی تشریف لائے ہوئے تھے, تو ٹیلی ہو جائے گا کہ نہیں میں پہلے نہیں ہوں. اب اس بات کا گستاخی سے تعلق کیا نکلتا ہے, گٹیا ترین یہ فیصلہ. اور دوسری سنیں, دوسرا جو ٹاپک اس فیصلے میں لکھا وہ یہ ہے, ایک عورت سے پوچھا گیا شہادت کے دوران جب جرح کی گئی مجموع کتنا تھا جس میں اس عورت نے گستاخی کی. عورت کہتی ہے کہ لگ بھگ 1000 تو لوگ ہوں گے. جو مسلمان عورت ہے وہ بتا رہی ہے, اس پر جب جرح کی گئی اس سے پوچھا گیا کہ وہ کتنے لوگ کا مجمع تھا جہاں آسیہ ملونہ نے اعتراف کیا. اب وہ گواہ عورت کہتی ہے مسلمان کہ جی صاحب کوئی لگ بھگ 1000 بندہ تو ہوگا. اب وہ گواہی دے کے باہر چلی گئی. دوسری عورت کو بلایا گیا, اس سے پوچھا گیا کہ بتائیے جی کتنے لوگوں کا مجمع تھا. وہ کہتی ہے کہ کوئی 2000 تو ہوگا. اب چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں لہذا ان دونوں کے بیان مختلف ہیں, لہذا آسیہ کو بری ہونا چاہیے. یہ نہیں ڈسکس کیا کہ آسیہ کی گستاخی ہے کہ نہیں ہے, یہ ڈسکس نہیں ہوا. اب سنو, کوئی ایجنسی والا اگر یہاں موجود ہو تو اپنے آپ کو اپنی ماں کا صفحے اول کا بیٹا اور لائق ترین سمجھتا ہو کہ ماں نے منگنی جمے اور جانے سیانا کوئی نہیں, اسے کہیں سامنے آئے مجھے یہاں ایک ہی نظر میں عورت سے الرجال قوامون علی النساء, مرد تو کئی ہے یاداشت میں بھی, ہر اعتبار سے بھی, طاقت سے بھی, نگاہ سے بھی. اسے میں کہتا ہوں کیوں میری ماسی دیا پترا, بڑی محبت سے کہہ لیتا ہوں ذرا سامنے آ, ایک نگاہ میں دکھا کتنے بندے ہیں. وہ بھی کہے گا اپروکسیمیٹلی کوئی 1000 کے قریب ہوگا, اور اگر کوئی محبت کی نگاہ سے دیکھے گا وہ کہے گا ہزاروں کا مجمع ہے نا. اب یہ مبالغہ کا صیغہ استعمال ہو گیا. اور خدا کے بندو, تو چیف جسٹس بننے سے پہلے کم از کم اتنا تو جان لیتے کہ تیرے اس فیصلے سے اگر آج یورپ خوش ہوگا تو تو نے مرنا کوئی نہیں. تو نے اپنی آقا کو اپنے رب کو جو ناراض کیا, کیا پتا تیرا اگلا سانس ہے کہ نہیں. اور سب سے بڑی بات, چلو وہ تو تیری گور ہے, جیسا بھی تو ہوگا تجھے پتا چل جائے گا. دیکھ کہ دشمن ممالک کیا کہیں گے کہ ان کا چیف کس سوچ کا ہے. یہ وہ نقصانات جو آج ہو چکے ہیں.
یہ وہ ہمارا پاکستانی مرال تھا جو آج تہس نہس ہو چکا ہے. قسم اللہ پاک کی، اس سے زیادہ سیانا تو ہمارا کانسٹیبل غازی ممتاز نکلا، جس کو پتا چل گیا، طاہر القادری کو سمجھ نہ آئی کہ گستاخی کیا ہوتی ہے، ہمارا سپاہی جان گیا. تو لہذا علم کا ہونا دانش مندی پر دلالت نہیں کرتا، سرکار کا عشق ہونا دانش مندی پر دلالت کرتا ہے. شاید کسی کو یہاں تقریر پہنچی ہو، چیف جسٹس کو یہ فیصلہ دینے کے لیے وہ 13 گھنٹے کی تقریر نے بڑا کام کیا ہے. آپ سمجھتے ہوں گے وہ بے قصور ہے جو کینیڈا میں بیٹھ کر وہاں کتابیں چھاپ رہا ہے. ایسے نہیں ہے. جو حضرت امام زین العابدین کا ایک فتویٰ عرض کرنا چاہتا ہوں، گفتگو میری ختم. آپ سے پوچھا گیا واقعہ کربلا کے بعد کہ حضور آپ نے تو کربلا کو اپنی آنکھوں مقدسوں سے دیکھا ہوا ہے، آپ نے تو وہاں کی فیلنگز کو بھی آپ جانتے ہیں، کوئی اور نہیں جانتا. حضور پوچھنے والا کوفیوں میں سے تھا، اس فوج میں سے ایک سپاہی تھا جو حضرت امام علی مقام کے خلاف برسر پیکار تھی. اس نے عرض کیا کہ جناب اب مجھے فکر لاحق ہوئی ہے کہ میں نے غلط کیا، لیکن حضور میرا قصور دیکھنا کتنا سا ہے. آپ نے فرمایا پوچھ. ارے صبر بھی ہو تو ان کے گھر جیسا. ان سے پوچھا گیا کہ حضور مسئلہ بتا دیجئے. آپ نے فرمایا پوچھ. عرض کی کہ میں نے نہ تلوار اٹھائی، نہ میں نے بالا اٹھایا، نہ میں نے تیر چلایا، میں نے حضور کچھ بھی نہیں کیا، صرف اپنے بچوں کے پیٹ پالنے کے لیے میری نوکری تھی. حضور میں صرف نوکری کو بچانے کے لیے میں صرف اس فوج کے سب سے پیچھے کھڑا تھا. میں امام علی مقام کو محبت سے دیکھتا رہا. تو مجھے بتائیے کل میرا حشر کیا ہوگا؟ آج کا اگر یہ بوڑھا عالم دین کہے کہ فیصلہ یہ اور یہ، شاید میں نہ مانوں، شاید آپ نہ مانو. اگر علامہ نور دانش، اگر کوئی بندہ یہاں سے فیصلہ کرتا، شاید ہم لوگ نہ مانتے. امام زین العابدین انہوں نے فیصلہ دیا، فرمایا کہ جس کے تو نے سنگت اختیار کی کل حشر بھی اسی کے ساتھ ہوگا. آج بتاؤ اس کینیڈین مولوی نے جو 13 گھنٹے کا فتویٰ دے کے کہا، اس نے رستہ فراہم کیا. ہم تو رستہ کاٹنے والوں میں سے ہیں جو گستاخی کی جانب پکڈنڈی جاتی ہو. ہم تو وہاں بھی فکر رضا کا پہرا لگانے والوں میں سے ہیں. ان لوگوں کا حشر انہی کے ساتھ ہوگا. چیف جسٹس آج تو نے یہاں فیصلے تو کر لیے، اور آج رات جہاز آ چکا ہے، آسیہ ملونہ تو باہر چلی گئی. مجھے بتاؤ تنویر قادری کوئی پاکستان میں رہ رہا ہے؟ عامر چیمہ نے پاکستان میں اپنے گھر کے سامنے بنا لیا تھا. ارے نہیں، اگر جسٹس صاحب اس جیسی کنجریوں کو بچانا ہے تو پھر ہم غیور مسلمانوں کی ماں کو قتل کرنا ہوگا، جو ہم جیسے لوگوں کو پیدا کر کے اللہ کی بارگاہ میں ناز کے ساتھ بیچتی ہیں اور کہتی ہیں کہ تجھے دودھ پلایا تھا نبی کی ناموس کے لیے. آج ہمارے آبا و اجداد کو بے رندوا کرو. اگر یہ سلسلہ روکنا چاہتے ہو ہماری بچیوں کو قتل کرو، پھر بھی دیکھتے ہیں کہ جو ایک بوڑھا بھی بچے گا، قسم بخدا وہ بھی نعرہ رسالت لگا کے گستاخ کو واصل سے نار کرتا دکھائی دے. سنیں آپ اپنے جذبے کو سنبھالیں، جذبے کو سنبھالو، جذبے کو سنبھالو. میں تقریر لگوانا نہیں چاہتا، میں آپ کو کچھ ٹپس دینا چاہتا تھا، کچھ حقانیت سے پردہ ہٹانا چاہتا تھا. جسٹ یہ ایک فیصلہ نہیں. آج ہمارا ٹی وی لاہور والے آئے، انہوں نے آ کے جب میرا انٹرویو لینا شروع کیا کھاریاں میں، تو مجھے کہتے ہیں علامہ صاحب یہ چھوٹا سا فیصلہ تھا، آپ دیکھیں ملک میں کیا حال ہوا، آپ کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا بدبخت یہ چھوٹا سا فیصلہ نہیں، یہ ملک کی تاریخ کا سیاہ ترین فیصلہ ہے. پوائنٹس میں نے گن کے دکھا دیے، کہاں ہم پہنچے تھے اب کہاں آ چکے ہیں. عمران خان اب جیسے ہوتا ہے نا گرد اتارنے والی بات، شلجم کے اوپر سے مٹی ہٹانے والی بات، کہتا ہے ہم ریویو میں جائیں گے.
अरे जाओ, लेकिन अगर आसिया मलूना बाहर गई तो हम तुझे भी गद्दार काउंट करेंगे। इसीएल में तेरे बाप ने नहीं आके नाम देना था, तूने इनाम देना था। आसिया का नाम इसीएल में दो और इसे रोको। अगर कोई एक बंदा चंद पैसों का फ्रॉड करे तो तू हाइपर हो जाता है, और अगर कोई मेरे नबी से धोखा करे और मेरे नबी को गालियां बके तो तू हाइपर ना हो, तो मैं तेरे जैसे लीडर पर भी थूकना भी गवारा नहीं करता। वोट देने की हम अहले सुन्नत ने जिसारत कर ली थी, होगी गलती हम सुनी कई लोगों से। इसका मतलब ये नहीं कि तुझे हम दीन दे बैठे, ऐसे नहीं। हम तुझे बताएंगे तू कैसे दौरे करता है पूरे मुल्क में। आज हम उसके रोकने तक, उसका नाम इसीएल में जाने तक और रीवी में उसको दोबारा सजाए मौत का ऑर्डर सुनाने तक हम पर अमन है। उसके बाद जैसा तुम चाहोगे, जैसा तुम चाहोगे। और लाला मूसा वाली पुलिस को मैं ये बयान देना चाहता हूं। जेल से आया हुआ एक अफीसर ने पिछले दिनों यहां पे रफाकत हुसैन सियालवी साहब के 4 साल जो जुल्म सितम किया था, आज अगर ये हुआ, कसम खुदा की, वाकया ठंडा होने के बाद हमारे गयूर खून कभी ठंडे नहीं होंगे। ज़हन में रखना, अगर हमने दोबारा ये बदला नहीं लिया तो हमें पाकिस्तानी समझ लो। हमने अपना वतन की खातिर हमने ये समझा कि हम लाला मूसा में अमन चाहते हैं, वरना कोई सरकार के गुलाम के साथ इससे सलूक करे और हम इस्लाम के नाम पर कायम होने वाले वतन में उसे 35,000 दोबारा गिनने दे, ये हमारी कमजोरी नहीं, हमारी शराफत है। लिहाजा अब कोई बड़ी कुर्सी वाले की तरफ से अगर आर्डर आया और तूने किसी आलिम दीन के खिलाफ कोई एक्शन लेने की कोशिश की, याद रखना हालात रोज बदलते हैं। सूरज रोज चढ़ता है, रोज डूबता है, और ये पैगाम देता है मैं चढ़ा हूं डूबने के लिए। अगर तेरा दिन है तो रात भी किसी की होती है। लिहाजा इन उलमा के खिलाफ उंगली उठाने की सोचने से पहले तेरी गुलाब उठा दिखाऊंगा तुझे कि तूने जो साबिका सितम किया अभी तक इनकी आंखों में हो ना हो। रफाकत सियालवी मेरा पीर भाई है, मैं बिखरी बैत हूं, वो सियाल शरीफ। क्या समझते हो वली वली का यार नहीं होता? एक और बात सुन लो, मेरा नजरिया। थोड़ी देर ये माइक पकड़ना, आपको ये डेमो देना चाहता हूं। देखना, ये एक दरख्त है, एक ये दरख्त है, इसके ये बड़ी बड़ी शाखें, बड़ी बड़ी इसकी टहनियां मोटी मोटी, जिनकी अपने अंदर ताकत आ चुकी है, जो आगे कई टहनियां रख सकती हैं। ये है अल्लाह के वलियों के आस्ताने। एक दरख्त आगे जो शाखें हैं, हल्की सी आंधी आती है तो आपस में जो टकराती रहती है। किसी शाख ने कभी दरख्त नहीं छोड़ा, किसी शाख ने कभी ये नहीं कहा सिर्फ ये दरख्त है बाकी दरख्त नहीं। इसी तरह हर सुन्नी आस्ताने के मानने वाले हम छोटी छोटी टहनियां हैं। मैं इनके साथ टकराया तो क्या हुआ? वक्ती हवा थी, जो भी अमन हुआ, हम एक ही शाख पे हैं। लिहाजा इन मेरे उलमा को इख्तिजाज करने में कोई दिक्कत ना पेश आए, ये सोच लेना, वरना लाला मूसा वाले जेल वालों का जो हशर करते हैं वो तुम्हारी तारीख याद रखेगी। आखिरी बात मैं करके जाना चाहूंगा कि मैं चूंकि खारिया में हमारी तहरीक वहाँ पे प्रोटेस्ट कर रही है, मैंने वापस वहाँ पे पहुँचना है सिर्फ इज़हार यकजहती के लिए। मैं यहाँ पे हाजिर हुआ था। आज 3 बजे मंडी बहाउद्दीन शहर में एहतजाजी रैली थी। सुल्तानुल मुदर्रिसीन किबला मुफ्ती सैयद पीर मोहम्मद नवीदुल हसन शाह साहब मशरी सजादा नशीन आस्ताना अलिया बिक्की शरीफ सरपरस्ती आला तहरीक तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम इंटरनेशनल, उनकी ज़ेर क़यादत वहाँ पर रैली निकली थी। वहाँ शामिल होने के लिए जामिया अली उल मुर्तज़ा के तुलबा चिड़ियावाला स्टेशन से जा रहे थे, तो रास्ते में पुलिस ने तकरीबन 60 के करीब तुलबा को वहाँ से गिरफ्तार कर लिया है। हम उनका इंतहाई अल्फाज में हम उसकी मजम्मत करते हैं और ये इंतज़ामिया को बाखबर करते हैं। देखो, ये मुल्क हम सब का है,
آج یہ ملکی نقصان ہوا، مذہبی نقصان ہوا، دل آپ کا بھی دکھ رہا ہے، دل ہمارا بھی دکھ رہا ہے. تو لہٰذا ابھی میں نماز عشاء انشاءاللہ ادھر جا کے ادا ہی کروں گا، تو آپ پیچھے سے نماز ادا کر لینا. اگر یہ کہنا چاہتا ہوں، حضرت حر نے بھی جب عشق کا معاملہ آیا تھا تو اپنے سپہ سالار کی نہیں مانی تھی. آج بھی ملک پاکستان میں، پنجاب میں تقریباً 9 SHO ایسے ہیں کہ جنہوں نے کہا ہے کہ ہم دفعہ 144 کے نفاذ پر عمل درآمد نہیں کروائیں گے، سرکار سے آگے کچھ نہیں. لہٰذا آپ اپنی ڈیوٹی کرتے ہیں تو ضرور کریں، لیکن اگر کسی بڑی سیٹ والے کہنے پہ لاہور سے کوئی آرڈر آ گیا کہ علماء کے خلاف جب رات کو یہ کہیں تھوڑے نہ ہو جائے تو ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے، تو یاد رکھنا آج ہمارے اکابرین بھی لاہور ہی بیٹھے ہوئے، ہم بھی انہی کا آرڈر اپنے IG کا آرڈر سمجھیں گے، اور پھر ہم جو گھروں میں ہوں گے، جو ہم اپنی جگیوں میں ہوں گے، آج سے پھر آپ جیسا گورنمنٹ چاہے گی ہم ویسا کریں گے. لہذا بہتر یہ ہے، گورنمنٹ بھی یہی چاہے کہ ہم احتجاج کرنا چاہتے ہیں اور ہم پر امن رہنا چاہتے ہیں، ہم یہاں نمازیں پڑھنا چاہتے ہیں، ہم یہاں پہ ابھی وہ عملی جہاد کا نمونہ نہیں کرنا چاہتے، ہم جہاد اسرائیل کے خلاف کرنا چاہتے ہیں، ہم جہاد انڈیا کے خلاف کرنا چاہتے ہیں، یورپی یونین اور امریکہ اور لادین قوتوں کے خلاف. لہٰذا ہمیں ثبوتائی نہ کرنا اور ہمارے علماء کو اکیلے نہ سمجھنا، ان کو ایک جماعت یا ایک دھڑا نہ سمجھنا. عملی طور پر آ کے بتا رہا ہوں کہ سنی سارے، رضوی سارے، بریلوی سارے ایک جان ہے. اب ہر سمت مچلتی کرنوں نے افسونے شب غم توڑ دیا، اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے، دنیا کو جگا کر دم لیں گے. یہ بات عیاں ہے دنیا پر، ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں، گلشن کو مہکا کر دم لیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے. اور سوچا ہے قتیل کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے، پھر عزت سے جیے تو جی لیں گے ورنہ جان شہادت بھی لیں گے.